बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। ये दरख्वास्त मैं आपसे बार बार करता हूँ, रोज़ इसलिए करता हूँ कि हम में से बहुत से लोग रोज़ नए जुड़ते हैं, इस प्लेटफॉर्म से रोज़ नए लोग जुड़ते हैं, तो ये सब तक पहुँचनी चाहिए। दूसरा, अलग न्यूज़ आप मेरी दरख्वास्त पर सब्सक्राइब कर रहे हैं, देख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। इस सपोर्ट को जारी रखिए, बहुत शुक्रिया। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। देखिए, इमरान खान साहब ने इस निज़ाम से लड़ के भिड़ के बाकायदा इसको, वो जो पंजाबी में कहते हैं कस के जफ्फा डाल के, वो एक अदद अजीब मुश्किल में डाल दिया इस पूरे निज़ाम को। ये निज़ाम बरहना हो चुका है इमरान खान की इस कोशिश के नतीजे में। हुआ क्या है, आप देखिए कि इमरान खान साहब के केस में जज दिलावर ने ज्यादती की, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मान लिया। आमिर फारूक साहब ने क्या अल्फाज कहे, उन्होंने कहा जिस जज ने गलती की है उसे इस्लाह का मौका देना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि जल्दी में तो ऐसा ही होता है, और फिर बाकायदा ये नजर आने लगा कि वापस उसी जज दिलावर के पास ही उन्हें इस मामले को भेजना है, जिसके पास बार बार भेजा है, जो गलत फैसले करने के बाद फिर उन गलत फैसलों पर दोबारा बाकायदा अड़ गए, उसी जज दिलावर के पास वापस भेजने का हमें इम्कान नजर आया। लेकिन ये इमरान खान को सही सजा सुनाई होती, अटक जेल में सही डाला होता, ये मुकदमा ठीक होता, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस मुकदमे से दौड़ता नहीं। ये पूरा निज़ाम दौड़ रहा है। वो एक शख्स अटक में, जेल में, कैदी नंबर 804 इस निज़ाम से भिड़ गया, और अब ये निज़ाम पूरा का पूरा दौड़ रहा है। इमरान खान के वकीलों को मिलने मत दो, फैमिली को मिलने मत दो, बहनें सुप्रीम कोर्ट जाकर कह रही हैं हम मिलना चाहते हैं, हमें मिलने नहीं दिया जा रहा। हर तरफ से आपको दुहाइयाँ नजर आ रही हैं। जज खुद जाता है और जज जाके रिपोर्ट देता है कि इस शख्स के सेल के ऊपर आपने, जो इसकी प्रिवेसी है, वहाँ कैमरा लगाया हुआ है। फिर टैलेंट न्यूज़ हमें खबर देता है कि ये वीडियोस मरियम नवाज शरीफ को पहुंचाई जा रही हैं, देखना क्या चाहते हो। ये हाल किया हुआ है। अब इन हालात में ये निज़ाम कैसे बरहना हुआ कि वो वकील जो जज दिलावर की अदालत में वकील था, वो वकील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वही वकील कहता है मुझे तैयारी के लिए वक्त चाहिए। और जज साहब ये नहीं पूछते कि तुम तो खुद इस केस में इमरान खान के खिलाफ मुकदमा लड़ रहे हो महीनों से, तुम्हें तैयारी के लिए वक्त चाहिए, और उसे वक्त दिया जाता है। वक्त देने के लिए भी अदालत नजर आती है 8-10 दिन पे तैयार, तो फिर 2 दिन के वक्त के लिए लड़ाई की जाती है, और उस लीगल बैटल में 2 दिन का वक्त दिया जाता है। 2 दिन के वक्त के बाद अदालत इससे अगले रोज पर ले जाती है जब सुप्रीम कोर्ट मोहलत देती है, और जब आज अगला रोज आ जाता है तो फिर वो वकील बीमार हो जाता है। बीमार हो सकता है कोई भी शख्स, अल्लाह ताला शिफा दे। लेकिन अगर इस केस में दम होता तो पहले जज साहब इस केस में तारीख नहीं देते, फिर जज साहब प्लान्ड विजिट डॉक्टर के पास वहां चले जाते हैं, फिर जज साहब उसके बाद बीमार पड़ जाते हैं, और उसके बाद बिल आखिर जब समाअत होती है तो वहां वो वकील तारीख मांग लेता है, वक्त मांग लेता है। और ये सब कुछ हो जाने के बाद अगला काम क्या होता है, अब वो वकील बीमार पड़ गया है, अमजद परवेज साहब बीमार पड़ गए हैं, तो कल की तारीख दी जा सकती थी, हफ्ते के दिन की, नहीं दी गई क्योंकि अदालती छुट्टी है हफ्ते के दिन। लेकिन याद रखिए कि 5 अगस्त को जब इमरान खान की गिरफ्तारी का फैसला आया था तो दिन था हफ्ते का। तो निज़ाम पूरी तरह से इमरान खान के भिड़ जाने ने बरहना कर दिया है। अब मामला चला गया है पीर के रोज तक मुमकिना तौर पर। जज साहब खुद कह रहे थे 5-10 मिनट की बात थी, जमानत का केस है, सजा मौतली का केस है, कौन से तवील दलाइल होने थे। लेकिन मुआविन वकील ने बताया कि वकील साहब बीमार हो गए हैं। दूसरी जानिब आप एक और चीज़ देखिए कि बुशरा बीबी ने अब एक बयान हल्फी जमा करवाया है, और ये बयान हल्फी इमरान खान साहब की जेल में हालत को बयान करता है। बुशरा बीबी अपने इस बयान हल्फी में सुप्रीम कोर्ट में ये कहती हैं कि कई मुश्किलात और मसाइल के बाद 22 अगस्त को अटक जेल में शौहर से मुलाकात की इजाज़त मिली। उनका ये कहना है कि इमरान खान के बाजुओं के पट्टे बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, जो 70 साल की उम्र में ख़तरनाक है, इससे जान को ख़तरा लाहक है। उनका ये कहना है कि इमरान खान का वज़न गिर चुका है, उनकी सेहत ख़राब है। वो ये भी कहती हैं कि चेयरमैन पीटीआई का कहना है कि मुल्क के लिए किसी भी सख्ती और कुर्बानी को झेलने के लिए तैयार हूँ।
حامد خان ایڈوکیٹ نے بشرا بی بی کی جانب سے سپریم کورٹ میں یہ بیان حلفی جمع کروایا ہے۔ اب عمران خان صاحب کے اس حال پر آپ یہ دیکھیے کہ ہمارا میڈیا کیا کر رہا ہے۔ عمران خان کے اس بیان حلفی کی خبر آپ کو میڈیا پہ کسی حد تک مل جائے گی۔ جب جج کہے گا عمران خان کی جیل کا حال کیا ہے تو میڈیا خبر نہیں دے گا۔ جب وکیل بتائے گا عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا تو میڈیا خبر نہیں دے گا۔ جب کچھ لوگ آواز اٹھائیں گے اور عمران خان کے حق میں بات کریں گے تو میڈیا خبر نہیں دے گا۔ لیکن آج جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں لفٹ پھنس جائے گی تو میڈیا خبر دے گا اور میڈیا اسے بریکنگ بنا کر اس خبر پر آ جائے گا اور اس خبر کو چلاتا رہے گا۔ اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا وکیل بیمار پڑ جائے گا تو میڈیا بریکنگ نیوز نہیں صرف ٹکر چلا دے گا۔ لیکن ایک لفٹ کچھ دیر کے لیے پھنس جائے گی تو پھر میڈیا اس کی آپ کو خبر دے گا۔ کیسے؟ بریکنگ نیوز ہوگی اور وہ بریکنگ نیوز چلتی رہے گی، بالکل اسی طرح جس طرح گلفراز خٹک سے وہ سوال ہو رہا تھا نا گلفراز سے، کیا گلفراز پانی ہو؟ کہہ رہا یار کدھر سے آئے گا پانی؟ پھر اس سے پوچھتے آپ کے پاس کھانے کو کچھ ہے؟ وہ پھر پوچھے گا کہ یار تم لوگ جو دنیا بھر کا ایکسپوجر رکھتے ہو، اتنے بڑے بڑے چینلز پہ بیٹھے ہو، لاکھوں روپے کی تنخواہیں لیتے ہو اور تمہارے پیچھے اتنی بڑی ٹیم ہے جو تمہیں پرومپٹ کرتی ہے اور پھر بھی اتنی عقل نہیں ہے، پوچھ رہے ہو کھانے پینے کو ہے تو وہ پوچھ رہا ہے کدھر سے آئے گا کھانے پینے کو۔ اور وہ کمالات ہمارے ہوتے ہیں اور یہ میڈیا کمالات دکھاتا ہے اور یہ سلسلہ جو ہے یہ جاری رہتا ہے، رکتا نہیں ہے۔ تو ایسا ہی ہے، ہمارے یہاں یہ چیزیں اسی طرح سے چلتی ہیں۔ اب میں آپ سے اس معاملے میں مزید عرض کروں کہ یہ تو ایسے ہی چلے گا، میڈیا ہمارا جس طرح سے مینجڈ ہے وہ مینجڈ رہے گا۔ سوشل میڈیا پر بھی یہ مصیبت آنے والی ہے۔ دیکھیے کیا بنتا ہے، لیکن نون لیگ ان تمام حالات میں پھنسی ہوئی ہے۔ میاں شہباز شریف کی ملاقات کے بعد اتفاق ہوا ہے کہ میاں نواز شریف کی واپسی ابھی ستمبر میں نہیں ہو رہی، ورنہ یہ کہا جاتا کہ ستمبر کے وسط میں ایک شخصیت چلی جائے گی۔ جب وہ شخصیت چلی جائے گی تو پھر میاں نواز شریف وطن واپس آئیں گے، زیرو رسک ہو چکا، الحمدللہ گارنٹی مل چکی، اور یہ تمام چیزیں ہو جانے کے بعد میاں نواز شریف اب بھی کچھ پیچیدگیاں ہیں تو ابھی نہیں آ رہے۔ سلمان غنی صاحب نے روزنامہ دنیا میں ایک تجزیہ لکھا ہے۔ سلمان غنی صاحب مسلم لیگ نون کی مشکلات کے حوالے سے لکھتے ہیں اور شہباز شریف صاحب کے بڑے قریب ہیں سلمان غنی صاحب۔ وہ کہتے ہیں جہاں تک مسلم لیگ نون کے انتخابی عمل میں حصہ لینے کا اعلان اور اس حوالے سے حکمت عملی کے تعین کا سوال ہے تو یہ مرحلہ نون لیگ کے لیے خاصا کٹھن ہوگا، کیونکہ ایک وقت تھا کہ مسلم لیگ نون اس کی سیاست اور لیڈرشپ کو قومی اور عوامی مسائل کے حل کے ساتھ منسلک کیا جاتا تھا۔ خصوصاً شہباز شریف کے دور وزارت اعلیٰ پنجاب کا حوالہ دیتے ہوئے ان کے بارے میں، شہباز شریف کے بارے میں عام رائے تھی کہ وہ مسند اقتدار پر آ کر مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کا مداوع کرتے ہوئے عوامی زندگیوں میں اطمینان اور ملک میں استحکام لائیں گے، لیکن سوا ستیہ ناس کر دیا شہباز شریف نے۔ لیکن ملک میں مہنگائی کی یہ سوا ستیہ ناس میں نے اپنی طرف سے آپ کے جذبات کی ترجمانی کی تھی۔ سلمان غنی صاحب آگے لکھتے ہیں لیکن ملک میں مہنگائی کے خاتمے کے نعرے پر قائم ہونے والی اتحادی حکومت نہ تو استحکام کا ذریعہ بن سکی اور نہ ہی مہنگائی کے آگے بند باندھا جا سکا۔ اب زیادتی یہ ہے کہ مہنگائی کئی گنا بڑھا دی ان نالائقوں نے، لیکن سلمان غنی صاحب نے یہ نہیں لکھا۔ وہ کہتے ہیں بند نہیں باندھا جا سکا، لہٰذا اب جب انہیں عوام کے پاس واپس جانا ہوگا تو ان کا مقابلہ اپنے مخالفین سے کم اور مہنگائی سے زیادہ ہوگا۔ اب مسلم لیگ نون کی ساری توقعات نواز شریف کی واپسی سے، اور بڑا سوال یہ بھی ہے کہ 1.5 سال کی حکومت کے بعد کیا مسلم لیگ نون کے پاس ایسی کوئی حکمت عملی ہے کہ کہا جا سکے کہ وہ پریشان حال اور مہنگائی زدہ عوام کی آواز بن سکے گی یا ان کے ریلیف کا باعث بنے گی؟ لیکن ایسا کچھ نہیں ہے مسلم لیگ نون کے پاس۔ ہمارے بعض بزرگ تجزیہ کار اب ٹیلی ویژن پر واپس آئے ہیں اور آ کر عارف الوی کو، عمران خان کو، ان لوگوں کو چیلنج کر رہے ہیں۔ یہ جو 1.5 سال کا گند بچا کر گئی ہے مسلم لیگ نون کی حکومت، یہ گند کسی کو نظر نہیں آ رہا، کیونکہ میڈیا کے آگے پھینکی گئی اشتہار کی ہڈی، اور وہ ہڈی اب تک میڈیا کے منہ میں ہے، اس لیے میڈیا کی دم ہل رہی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔